बुखारी मुस्लिम में मिशकात में हदीस है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं, हुजूर ने विसाल से कुछ दिन पहले हज़रत फ़ातिमा को बुलाया और फरमाती हैं, कुर्बान जाऊँ, हज़रत फ़ातिमा चलती भी उस तरह थी जो हुजूर का तरीका था, बोलना भी उसी तरह का था जो नबी पाक का बोलना था, रफ्तार में गुफ्तार में हुजूर के मुशाबिह। वो तशरीफ़ लाईं, हुजूर ने करीब बिठाया और कान में राज की बात की। इसका मतलब है कुछ बातें बेटियों से भी राज की कर लेनी चाहिए। भाई आप गौर करेंगे और समझेंगे कि बेटी से भी कभी कोई राज की बात कर लें। हुजूर ने बुलाया और फिर कान में को बात की, कान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो हज़रत फ़ातिमा रोने लगी। फिर हुजूर ने कान में को बात की तो मुस्कुराने लगी। हुजूर तशरीफ़ ले गए। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है, मैंने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा से कहा कि फ़ातिमा क्या कहा हुजूर ने? तो फरमाने लगी, मेरा और मेरे नबी पाक का राज है, आपको मैं क्यों बताऊं? तो हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा कहती हैं, मैं खामोश हो गई। कुछ दिनों के बाद हुजूर का विसाल हो गया। सरकार ने विसाल फरमाया तो कुछ दिन गुजरे तो मैंने कहा, फ़ातिमा मेरा तुम पर हक़ है, मैं तुम्हारी माँ हूँ, मेरा हक़ है। उस हक़ की वजह से मैं कहती हूँ मुझे बता दो वो क्या बात थी कि पहले तुम रोई फिर तुम हंसी? तो मैंने कहा हकीकतों से आगाह करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी फरमाने लगी, अम्मा जी हुजूर ने मेरे कान में कहा था कि फ़ातिमा हर रमज़ान में जिब्रील अमीन एक कुरान पाक मुझे सुनाते थे, एक मैं उन्हें सुनाता था। इस साल जिब्रील ने 2 सुनाए हैं। फ़ातिमा मुझे लगता है तेरे बाप के जाने का वक्त आ गया है, अब मेरी रुखसती है। मुसीबत आए तो सब्र करना, मुश्किल पड़े तो हौसला करना, अपने आप को अपने रब करीम के सुपुर्द रखना। कहती हैं जब ये बात हुजूर ने बयान की तो मैं रो पड़ी और फिर नबी पाक ने मेरे कान में कहा, फ़ातिमा मेरे बाद जो सबसे पहले मुझे आके मिलेगी ना वो तुम ही हो, और ये भी याद रखना तुम जन्नती औरतों की सरदार हो। फरमाती हैं ये बात सुनी तो मैं मुस्कुरा दी। 6 माह गुजरे हुजूर के बाद तो सैयदा फ़ातिमा का विसाल हो गया। सिर्फ 6 माह, पूरा साल नहीं, 6 माह गुजरे। मदीना मुनव्वरा में हुजूर के विसाल ज़ाहिरी के 6 माह बाद जनाब फ़ातिमा ज़हरा का जनाजा उठा तो मस्जिद नबवी शरीफ से एक शख्स अपनी दाढ़ी आंसुओं से भिगोता हुआ निकला तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने खड़ा करके पूछा, क्यों नबी पाक के चचा अब्बास रोते क्यों हो? हज़रत अब्बास कहने लगे, पहले हुजूर गए थे, अब नबी पाक की तस्वीर भी चली गई। क्या हुआ? का जनाब फ़ातिमा का विसाल हुआ। फिर से एक दफा मदीने में रात आई, फिर से शाम हुई, फिर से जनाजा उठा। शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, हज़रत अब्बास ने, हज़रत कुसम बिन अब्बास ने, हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने तदफीन से फारिग हुए। एक रवायत है कि हज़रत अब्बास ने जनाजा पढ़ा और एक मुस्तरद रवायत है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने जनाजा पढ़ा। पाक रसूल की पाक बेटी, इज्जत वाले नबी की इज्जत वाली बेटी अब जाने लगी है रुखसत होकर। निकाह का वक्त आया तो रातदारे नबूवत, मिजाज शनासाए नबूवत हजरत अबू बकर सिद्दीक को सहाबा ने आगे लगाया, का बात तो करो। दरे रसूल पे जाके बैठे, कहने लगे या रसूलल्लाह फातिमा को जहेज में देने के लिए भी कुछ बनाया? तो फरमाया ना अबू बकर, मेरी बेटी जहेज लेके गई तो उम्मत की गरीबों की बेटियों का क्या बनेगा? मिस्कीनों की बेटियां तो बैठी रहेंगी, अगर जना कोई जहेज नहीं। कहा हुजूर चंद तोहफों की इजाजत है। मेरे दोस्तों, ओ जहेज मांगने वालों, ओ सौदेबाजी करने वालों, बेटियां तड़प रही हैं, माँ बाप तरस रहे हैं, उम्मत मुस्तफा की बच्चियां घरों में बैठी बूढ़ी हो गई हैं, वालिदैन बीमारियों का शिकार हो गए हैं। खुदारा साथ बसने वाली हमारे अजीजों में बच्ची, बड़ी बहन रोटी ज्यादा खाती है, छोटी जरा गरीब है। तो मैंने बतौरे मोहब्बत के कहा, अजीजदारी थी, मैंने कहा बाजी आप छोटी से बड़ी से रिश्ता ले ले, वो गरीब है। कहने लगी हम शादी में तावन करेंगे, लेकिन मैंने कहा तू कौन होती है तावन करने वाली? तावन की बात करती है, मिस्कीन समझती है। क्या तावन करेगी तू? सुख खरीदेगी?
आसानियां नसीब अच्छे कर देगी। तेरे पास एक माँ के बतन से पैदा हुए, एक बाप के घर में वक्त गुजारा, रात 4 पैसे हैं तो कहती है मैं बड़ी से तावन कर दूंगी, रिश्ता नहीं ले सकती। डर अल्लाह पाक, डर। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज देखिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक से कहा ना। एक दफा हजरत फातिमा ने सोने का लाकड़ पहना था और हजरत इमाम हसन और हुसैन को चांदी के कंगन पहनाए थे। हुजूर की आदत थी, सफर पे जाते थे तो सबसे आखिर में हजरत फातिमा से मिलते, वापस आते तो सबसे पहले हजरत फातिमा से मिलते। मेरे हबीब वापस आए, हजरत फातिमा के दरवाजे पे कदम रखा तो गले में लाकड़ देखा, शहजादों के पास कंगन देखे, वहीं से कदम पीछे हटा लिया। वहीं से मेरे रसूल ने कदम पीछे। हजरत फातिमा हिचकियां लेकर रोने लगी। हजरत अली घर आए तो कहा फातिमा क्या हुआ? कहा अली पता कोई नहीं, हुजूर आए हैं तो लौट गए हैं, मैं बड़ी परेशान हूं, पता करो। जिंदगी में कभी ऐसा नहीं हुआ, मेरे रसूल ही मुझसे नाराज हो गए सल्लल्लाहु अलैहि। जाओ मालूम। हजरत अली कहते मस्जिद में गया तो नबी पाक भी रो रहे थे, हुजूर भी। मैंने कहा हुजूर क्या हुआ? फातिमा घर में रो रही है, आप यहाँ रो रहे हैं। तो मेरे हबीब ने फरमाया अली वो मोहम्मद की बेटी होके सोना पहनती है, वो मोहम्मद की बेटी होके बच्चों को चांदी पहनाती है, सोने से दिल लगा रही है। फरमाया अगर फातिमा सोना पहनेगी तो मेरी उम्मत की गरीब बेटियां क्या करेंगी जो बाप नहीं लेके दे सकेगा। हजरत आयशा सिद्दीका कहती है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब सैयदा फातिमा आती ना तो हुजूर उठ के खड़े होते। और यार मैं किसकी बात कर रहा हूँ भला, नबी पाक उठ के खड़े होते, रसूल रहमत खड़े होते, हुजूर उठ के खड़े होते, सैयदा फातिमा का हाथ पकड़ के चूमते और जहां खुद बैठे होते उस जगह से दूसरी जगह बैठ जाते और अपनी जगह सैयदा फातिमा को बिठाते। इतनी शाने, इतना। और सहाबा कहते हैं मुख्तलिफ अंदाज में हुजूर ने हमें समझाया कि सैयदा पाक का मकाम क्या है। मुख्तलिफ अंदाजों में हुजूर ने समझाया, मुख्तलिफ मौके पे हमें बतलाया कि इनके साथ तुम्हारा रिश्ता अकीदत का, एहतराम का हमेशा रहना चाहिए। किस किस तरह उम्मत तक पैगाम पहुंचाते हैं कि मेरी शहजादी का ये मकाम है। हजरत मौला अली ने ना इरादा कर लिया दूसरी शादी करने का, पैगाम निकाह आया उन्हें। मैंने कहा कि आप समझें कि ये गैर मामूली लोग हैं, इनका जो मकाम और मर्तबा है ना ये दीन है, दीन। हमें क्यों ये चीजें सिखाई गई, क्यों बतलाया गया? ताकि हमारे दिलों में कदर रहे कि ये बड़े लोग हैं। हजरत अली ने इरादा किया अब सबके लिए जायज़ है दूसरी शादी करनी। और खैर हमारे जो मर्द हज़रात हैं उन्होंने तो बड़ा ठीक ठाक करके उन्होंने फतवा याद किया है कि मर्द के लिए 4 बीवियां रखना जायज़ है। अगली बात भी है, अगर इंसाफ कर सके तो, अगर तुम अदल कर सको तो सब के लिए जायज़ था। हर एक ने शादियां की थी, हुजूर ने भी निकाह कसरत से किए, हजरत अली को भी पैगाम निकाह आया। सैयदा पाक के दिल में कुछ ख्याल आया, ओए होए, मामूली हस्ती नहीं ना। कुछ लोग ऐसे होते हैं वो हंस पड़े तो फूल खिल जाते हैं और वो उदास हो जाए ना तो खुद ब खुद खिजा आ जाती। लगता है आज कोई उदास हुआ था, सारे चमन में उदासी छा गई। हजरत फातिमा उदास हुई, परेशान हुई, हुजूर को पैगाम गया। नबी पाक मिंबर पे बैठे, फरमाया सुनो लोगो, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, कुर्बान जाए। ये भी अंदाज होता है। फरमाया ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने इसे नाराज किया उसने मुझे नाराज किया, जिसने इसे राजी किया उसने मुझे राजी किया। पाक रसूल की पाक बेटी, इज्जत वाले नबी की इज्जत वाली, शानों वाले रसूल की शानों, वो जिसने मुअज़्ज़ज़ किया घराने को और हुसैन पाल के जिसने दिया जमाने को। हजरत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं मैं हाजिर बारगाह हुआ, हुजूर आप जैसे हुक्म करें। तो हुजूर ने फरमाया सब के लिए जायज़ है दूसरा निकाह करना, पर जब तक मेरी बेटी मौजूद है अली तेरे लिए जायज़ नहीं, तू नहीं कर सकता दूसरा निकाह। ये एजाज है सैयदा फातिमा का, ये एजाज है। क्यों भला? उसकी एक वजह तो ये थी कि सैयदा जल्दी चली गई थी दुनिया से। कुल उम्र 28 साल पाई है सैयदा फातिमा, कुल उम्र 28 साल। 28 साल। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रब को भी बड़े प्यारे होते हैं, धरती में बसने के लिए, लंबा वक्त गुजारने के लिए वो नहीं आते,
وہ تو اپنا کردار ادا کرتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں اور وہ رخصت ہو جاتے ہیں۔ کل عمر 28 سال، 21-22 بھی لکھی ہے لوگوں نے، 28 سال عمر مبارک پائی، سیدہ پاک دنیا سے رخصت ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص پیار۔ میں آپ کو ایک بات عرض کروں، انہوں نے وہ ساری تکلیفیں حضور کے ساتھ اٹھائیں جو دین کے رستے میں نبی پاک کو آئی تھی، وہ ساری۔ ہمارے ہاں اب ایک بیماری، اب بیٹی سے بات نہ کرو ٹینشن لیتی ہے، اماں کو نہ بتانا پریشان ہو جائے گی، فلانے سے نہ بات کرنا۔ کیوں؟ حقیقتوں کا سامنا کرنا چاہیے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ حقیقت اور ہوتی ہے، ٹینشن اور ہوتی۔ اب حقیقت کا سامنا کریں، حقیقت بچوں کو سکھائیں، بچوں کو وہاں لائیں کہ وہ حقیقت کے عادی بنے۔ حضور حقائق بتاتے، حقائق۔ بخاری مسلم میں مشکات میں حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المومنین فرماتی ہیں حضور نے وصال سے کچھ دن پہلے حضرت فاطمہ کو بلایا اور فرماتی ہیں قربان جاؤں حضرت فاطمہ چلتی بھی اس طرح تھی جو حضور کا طریقہ تھا، بولنا بھی اسی طرح کا تھا جو نبی پاک کا بولنا تھا، رفتار میں گفتار میں حضور کے مشابہت۔ وہ تشریف لائیں، حضور نے قریب بٹھایا اور کان میں راز کی بات کی۔ اس کا مطلب ہے کچھ باتیں بیٹیوں سے بھی راز کی کر لینی چاہیے۔ بھائی آپ غور کریں گے اور سمجھیں گے کہ بیٹی سے بھی کبھی کوئی راز کی بات کر لیں۔ حضور نے بلایا اور پھر کان میں کو بات کی، کان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو حضرت فاطمہ رونے لگی۔ پھر حضور نے کان میں کو بات کی تو مسکرانے لگی۔ حضور تشریف لے گئے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں نے حضرت فاطمہ الزہرا سے کہا کہ فاطمہ کیا کہا حضور نے؟ تو فرمانے لگی میرا اور میرے نبی پاک کا راز ہے، آپ کو میں کیوں بتاؤں؟ تو حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میں خاموش ہو گئی۔ کچھ دنوں کے بعد حضور کا وصال ہو گیا، سرکار نے وصال فرمایا تو کچھ دن گزرے تو میں نے کہا فاطمہ میرا تم پر حق ہے، میں تمہاری ماں ہوں، میرا حق ہے۔ اس حق کی وجہ سے میں کہتی ہوں مجھے بتا دو وہ کیا بات تھی کہ پہلے تم روئی پھر تم ہنسی؟ تو میں نے کہا حقیقتوں سے آگاہ کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہزادی فرمانے لگی اماں جی حضور نے میرے کان میں کہا تھا کہ فاطمہ ہر رمضان میں جبریل امین ایک قرآن پاک مجھے سناتے تھے، ایک میں انہیں سناتا تھا، اس سال جبریل نے 2 سنائے ہیں۔ فاطمہ مجھے لگتا ہے تیرے باپ کے جانے کا وقت آ گیا ہے، اب میری رخصتی ہے، مصیبت آئے تو صبر کرنا، مشکل پڑے تو حوصلہ کرنا، اپنے آپ کو اپنے رب کریم کے سپرد رکھنا۔ کہتی ہیں جب یہ بات حضور نے بیان کی تو میں رو پڑی، اور پھر نبی پاک نے میرے کان میں کہا فاطمہ میرے بعد جو سب سے پہلے مجھے آ کے ملے گی نا وہ تم ہی ہو، اور یہ بھی یاد رکھنا تم جنتی عورتوں کی سردار ہو۔ فرماتی ہیں یہ بات سنی تو میں مسکرا دی۔ 6 ماہ گزرے حصول کے بعد تو سیدہ فاطمہ کا وصال ہو گیا، صرف 6 ماہ، پورا سال نہیں، 6 ماہ گزرے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں سیدہ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں ایک بات میں نے حضرت فاطمہ میں جو سب سے بڑھ کے دیکھی، جتنی باتیں میں عرض کر رہا ہوں نا یہ ساری ہم نے اپنے گھروں میں اپنی بیٹیوں کو سکھانی ہے، ان کو حقیقت سے آشنا کریں، حقیقت سے۔ یہ چھپانا اور یہ کہنا ہو یہ فلانا بچہ ڈر جائے گا، یہ گھبرا جائے، وہ پھر ساری زندگی ڈرے گا۔ بچوں کو بزدل نہ بنائیں، ان کو سکھائیں کہ آپ نے آنے والی مشکلات کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ ایک بات خاص کر کے مسند ابو یعلا میں سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں میں نے نبی پاک علیہ السلام کے بعد جس کو سب سے زیادہ اور سب سے بڑھ کر سچ بولتے دیکھا ہے وہ سیدہ فاطمہ الزہرا ہیں۔ میں نے کبھی ان کی زبان سے جھوٹ نہیں سنا۔ خدا را ماؤں کو میرا یہ پیغام دیں، ان سے کہیں بچوں کو سچ بولنا سکھائیں۔ والد سے میری گزارش ہے بچوں کے سامنے کوئی بہانہ نہ کریں، انہیں 1% بھی یہ نہ پتہ چلے کہ آپ جھوٹ بول رہے، 1% بھی کوئی بہانہ بازی نہ سکھانا انہیں، ورنہ وہ تمہارے ساتھ دھوکہ شروع کر دیں گے۔
وہ کالج نہیں جائیں گے پر تمہیں کہیں گے میں گیا تھا، وہ سکول نہیں جائیں گے اور تمہیں کہیں گے میں گیا تھا، وہ تمہارے ساتھ دھوکہ کریں گے، وہ تمہاری دولت غلط جگہ استعمال کریں گے۔ ان کے سامنے کوئی جھوٹ نہ بولنا، کوئی بہانہ نہ کرنا، ورنہ تمہیں پتہ ہی نہیں چلے گا ماحول کتنا خراب ہو گیا، عدم اعتماد گھروں میں خاندانوں میں آئے گا، تباہی اتر جائے گی۔ خبردار، بچوں کے سامنے کبھی بھی انہیں سچ کی عادت ڈالے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے سیدہ فاطمہ سے بڑا کسی کو سچا، اس کا نتیجہ نکلا نا کہ امام حسن سے بڑا سچا کوئی نہیں، امام حسین سے بڑا سچا کوئی نہیں، سیدہ زینب سے بڑا سچا بھی۔ پھر سچ آگے منتقل ہوا۔ ایک حدیث برسبیل تذکرہ ابو داؤد شریف میں موجود ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں چھوٹا سا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے تو میری ماں نے مجھے کہا، چھوٹا سا تھا، مائیں کہتی ہے نا بیٹے یہ دیکھو میں چیز دیتی ہوں ادھر آؤ، حالانکہ کئی دفعہ مٹھی خالی ہوتی، تو میری اماں نے مجھے کہا بیٹے ادھر آؤ میں کچھ چیز دیتی ہوں۔ کہتے ہیں جب میری ماں نے یہ کہا تو حضور فرمانے لگے کچھ دینے لگی ہو؟ کہنے لگی ہاں یا رسول اللہ میرے پاس کھجوریں ہیں۔ چھوٹے بچے کے ساتھ ماں بات کر رہی ہے تو حضور فرمانے لگے اگر تمہارے ہاتھ میں کھجوریں ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے، اور اگر نہ ہوتی تو تمہارے ذمے ایک جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ یہ نہیں تم کہہ سکتے وہ تو بچہ ہی تھا۔ بچے سے کنایا توریہ بعضوں کا جائز رکھا ہے، کر دیتے ہیں، ہو جاتا ہے، یہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ جھوٹ بول دینا کہ میں فلان چیز میرے پاس ہے دینے لگا ہوں، یہ درست نہیں ہے۔ بھائی خدا را سچ کا مزاج اگر گھروں میں آئے نا، سچ کا مزاج، تو پھر بیٹے عبد القادر جیلانی غوث پاک جیسے بنا کرتے ہیں۔ اگر مزاج سچ والا آئے تو وہ طالب علم بن کے بھی کبھی جائیں تو کئی چوروں کی توبہ کرا کے مدرسے داخل ہوا کرتے۔ شرط یہ ہے کہ سچ کا مزاج اپنے گھر میں